गाइडलाइंस फॉर मार्केट रिसर्च, किसी भी जो इनोवेटिव प्रोडक्ट है उसको लॉन्च करने के लिए मार्केट रिसर्च बड़ी ज़रूरी है, और प्री लॉन्च जो मार्केट रिसर्च है दैट इंक्रीजेस द चांसेस ऑफ सक्सेस एंड रिड्यूसेस द चांसेस ऑफ फेलियर। तो जो मार्केट रिसर्च है उसमें डिपेंड करता है कि जो एंटरप्रेन्योर है वो उसका क्या एटीट्यूड है टुवर्ड्स द मार्केट रिसर्च, और हाउ ही इज़ डिपेंडेंट एंड गिविंग इम्पोर्टेंस टू द मार्केट रिसर्च, और जो वो क्या उसकी माइंडसेट क्या है, ये फिर बेसिकली सेटल करेगा कि हाउ मच टाइम एंड मनी ही इज़ रेडी टू इन्वेस्ट ऑन द मार्केट रिसर्च। मार्केट रिसर्च है क्या? मार्केट रिसर्च कंसर्न्स द कलेक्शन, एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन ऑफ डेटा अबाउट द मार्केट प्लेस एंड इंडस्ट्री एट लार्ज टू ड्राइव इंफॉर्मेशन अबाउट इट्स साइज, नेचर एंड डेवलपमेंट। यानी इंडस्ट्री से मुतल्लिका के उसकी नेचर, उसका ट्रेंड, उसका साइज़ को जानना, मार्केट का टोटल साइज़ जानना और मार्केट की टेंडेंसीज क्या हैं उनको जानने के लिए हम इंफॉर्मेशन इकट्ठी करते हैं जिसको डेटा कहते हैं, फिर उस डेटा को एनालाइज करते हैं और फिर उस डेटा को इंटरप्रेट करते हैं इन अ मीनिंगफुल वे सो दैट इट कैन हेल्प द एंटरप्रेन्योर इन हिज सेलिंग एंड लॉन्चिंग ऑफ एन इनोवेटिव प्रोडक्ट। इंडस्ट्री क्या है? इंडस्ट्री इज ए सेट ऑफ फर्म्स फोकसिंग ऑन द सेम सेट ऑफ एक्टिविटीज एंड ड्राइंग ऑन द सेम सप्लायर्स, डिस्ट्रीब्यूशन चैनल्स एंड द कस्टमर्स। कि वो जो फर्म्स जो कि एक ही इंडस्ट्री से मुतलका हैं, वो बेसिकली एक ही सप्लाई चेन से रिलेटेड होती हैं, यानी जिनसे जो अपवर्ड स्ट्रीम है सप्लाई चेन्स की, जिनसे वो कुछ प्रोडक्ट्स खरीद रहे हैं या रॉ मटेरियल खरीद रहे हैं, फिर देन मैन्युफैक्चरिंग के बाद जो डिस्ट्रीब्यूटर्स या होलसेलर या रिटेलर इस्तेमाल हो रहे हैं, और अल्टीमेटली जो कस्टमर हैं दे आर मैनी ऑफ देम आर कॉमन, सो दे आर कंसिडर द सेम इंडस्ट्री। द मार्केट प्लेस जो है दैट कंसर्न्स द प्लेस वेयर द कस्टमर्स एंड सप्लायर्स दे मीट टुगेदर एंड एक्सचेंज ऑफ टाइटल एंड पोजेशन ऑफ द प्रोडक्ट अकर्स। मार्केट रिसर्च रिजल्ट इन मार्केट इंडस्ट्री नॉलेज दैट कैन हेल्प मेक इनफॉर्म्ड बिजनेस डिसीजंस एंड रिड्यूस द रिस्क इन्वॉल्व इन दिस। जब आपके पास इंफॉर्मेशन होती है, जब आपके पास नॉलेज होती है, तो आप नॉलेज बेस्ड डिसीजंस करते हैं। उससे क्या होता है कि जो रिस्क है, जो अनसर्टेनिटी है रिगार्डिंग द सक्सेस ऑफ द प्रोडक्ट, रिगार्डिंग द आउटकम ऑफ द टेक्नोलॉजी और एप्लीकेशन विच यू आर लॉन्चिंग, वो कुछ हद तक कम हो जाती है। वो जो एक बिल्कुल अनसर्टन सिचुएशन होती है और आप भी अनअवेयर होते हैं, बिकॉज यूजुअली एज वी डिस्कस्ड अर्लियर के जो एंटरप्रेन्योर्स हैं जो कोई टेक्नोलॉजी बेस्ड प्रोडक्ट्स ला रहे होते हैं, तो उनका यूजुअली जो एक्सपीरियंस है वो मार्केट का नहीं होता, बल्कि वो इंजीनियर्स हैं या टेक्नोलॉजी एंथुजियास्ट हैं या कोई स्पेशलिस्ट हैं टेक्नोलॉजी से रिलेटेड। टेक्नोलॉजी की उनकी इंफॉर्मेशन पूरी है, लेकिन मार्केट इंफॉर्मेशन जानने के लिए ये ज़रूरी है कि वो मार्केट रिसर्च से काम लें। एलिमिनेटिंग ऑल रिस्क इज़ इम्पॉसिबल फॉर टू रीजंस। आप मार्केट रिसर्च जो है वो, जैसे हमने कहा कि आपके जो रिस्क लेवल है उसको कम करती है, लेकिन सारे रिस्क फिर भी ये ख़त्म नहीं कर पाती। क्यों? फर्स्ट, इट इज़ इम्पॉसिबल टू अकाउंट फॉर ऑल फैक्टर्स
that may affect the outcome. کہ آپ تمام تر جو ایلیمنٹس ہیں جو کہ اور ویریبلز ہیں جو کہ امپیکٹ کریں گے آپ کی ایکسیپٹیبلٹی کو, آپ کی سکسیس کو, وہ تمام آپ اکاؤنٹ فار نہیں کر سکتے ان کے بارے میں, سب کے بارے میں آپ ریسرچ شاید نہ کر پائیں. سیکنڈ, مارکیٹ ریسرچ ریکوائرز ٹائم اینڈ مارکیٹ ریسرچ آلسو نیڈز اے لاٹ آف انویسٹمنٹس ریزلٹنگ ان اے ڈیمینیشنگ ریٹ آف ریٹرن. دا آپٹیمم لیول آف مارکیٹ ریسرچ ڈپینڈس آن دا رسک پرسیپشن, کہ جو انٹرپرینیور ہے وہ کیا سمجھ رہا ہے کتنا رسکی ہے مارکیٹ میں جانا, کتنا رسکی ہے ایک نئی انوویٹیو پروڈکٹ کو لے کر آنا. اگر وہ سمجھ رہا ہے کہ اٹس ویری رسکی بیکاز ہی ڈزنٹ نو اینی تھنگ اباؤٹ دا مارکیٹ, تو پھر یہ جو اس کی جو امپورٹنس ہے یہ اس کے لیے زیادہ ہوگی, پھر وہ پیسے بھی لگانے کے لیے تیار ہے, شاید تھوڑا انتظار کرنے کے لیے بھی تیار ہے. اینڈ ایٹیٹیوڈ آف دا ڈیسیژن میکر, کہ وہ کتنا اہم سمجھتا ہے کہ مارکیٹ ریسرچ کتنی اہم ہے اور کس حد تک اس کو ہیلپ فل ہو سکتی. اینڈ دس از دا انٹرپرینیور جس کے اوپر ڈپینڈ کرے گا کہ مارکیٹ ریسرچ ہوگی تو کس لیول تک ہوگی, کتنے پیسے اس کے اوپر ڈالے جائیں گے. جنرلی دا آبجیکٹیو آف دا مارکیٹ ریسرچ از ٹو ایلیمینیٹ انسرٹینٹی اینڈ کانشیسلی میک اے کیلکولیٹڈ ڈیسیژن, کہ آپ انسرٹینٹی تو ہے اور رسک تو ہے, لیکن یہ رسک اس صورت میں کم ہو جائے گا, یہ انسرٹینٹی اس صورت میں کم ہو جائے گی جب آپ ایک انفارمیشن پہ بیسڈ ڈیسیژن میکنگ کریں. اچھا, پہلے ڈیٹا مارکیٹ سے متعلق حاصل کر لیں, پھر اس ڈیٹا کو سامنے رکھ کے, اس انفارمیشن کو سامنے رکھ کے, اس کو پراپرلی اینالائز کر کے, پھر اس تمام معلومات پہ بنیاد کر کے اپنا ڈیسیژن لیں. تو یہ ایک کیلکولیٹڈ رسک ہوگا, اس میں آپ کو پتہ ہوگا کہ اس میں رسک کتنا ہے, اس میں سرٹینٹی کتنی ہے, اس میں انسرٹینٹی کتنی ہے.